अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, टेलन न्यूज़ की खुसूसी ट्रांसमिशन के साथ मैं हूं आपकी होस्ट रिमशा शब्बीर। नाजरीन, पंजाब असम्बली का आज इजलास होना है और वज़ीर आला का इंतखाब होना है। पंजाब की पग किसके सर सजेगी? क्या परवेज़ इलाही साहब जो हैं उनके सर सजेगी या फिर हमजा शहबाज अपनी कुर्सी बचा सकेंगे? लाहौर की सियासत की बात की जाए तो लाहौर जो है सियासत का मरकज़ बन चुका है और पंजाब की सियासत में आज का दिन जो है बहुत अहमियत इख्तियार कर चुका है। तख्ते पंजाब पर हुक्मरानी का जो महाज है वो सरगर्म है और हम देख रहे हैं कि इजलास भी आज होना है। अगर कल के दिन की बात की जाए तो कल लाहौर जो था वो मेल मुलाकातों का गढ़ बन चुका था। सियासी जो रहनुमा थे उनके आपस में बहुत सी मुलाकातें जारी थी और मुशावरती इजलास भी जारी थे और वज़ीर आला के इंतखाब के लिए हिकमत अमली पर गौर किया जा रहा था। तो आज वो दिन आ पहुंचा है कि वज़ीर आला का इंतखाब होना है और जीत के लिए परवेज़ इलाही साहब और हमजा शहबाज दोनों ही पुरुमीद नजर आ रहे हैं। इसी के ऊपर हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं सीनियर तज्जियाकार फयाज अहमद वलाइद साहब और सीनियर तज्जियाकार जाहिद गोगी साहब। इनसे पूछते हैं कि क्या होने जा रहा है, सियासत का रुख किस तरफ बैठेगा, कौन जीतेगा, कौन हारेगा। सबसे पहले मैं फयाज अहमद वलाइद साहब की तरफ बढ़ना चाहूँगी। सर, अभी तक इजलास शुरू नहीं हो सका, क्या हो रहा है ये? रिमशा, आप जानती है कि पिछले कई दिनों से लाहौर जो है ये सियासत का मरकज़ बना हुआ और जो जोड़ तोड़ का सिलसिला है वो जारी है। और आप जानती हैं कि जो इलेक्शन होता है, इलेक्शन के नतीजे में पीटीआई को बड़ी वाज़ेह बरतरी हासिल हो गई थी और ये ख्याल किया जा रहा था कि जिस तरह मरियम ने कहा कि हमने अपनी हार तस्लीम कर ली और हमें अपनी गलतियां देखनी, तो लग रहा था कि ये सारे मामला जो अब खुश असलूबी से तय हो जाएंगे। लेकिन पाकिस्तान की जो सियासत है शायद उसको किसी की नज़र लगी हुई है और जिस तरह कौमी असम्बली में सूरत हाल देखने आई थी, इसी तरह आज भी सूरत हाल इस वक्त तक पंजाब असम्बली में नज़र आ रही है। और आप जानती हैं कि 2 घंटे अब तक ताख़ीर हो चुकी है इजलास में और वही हथकंडे और वही सारती सूरत हाल जो कौमी असम्बली में हमने देखी थी, कौम आज फिर देख रही है और पूरा मुल्क, बल्कि अब जितने भी पाकिस्तानी दुनिया भर में आज उनकी पंजाब पे नज़र है कि पंजाब में क्या होने जा रहा है, कौन वज़ीर आला पंजाब बनेगा। लेकिन जो अभी तक सूरत आ रहा है, आज जब ये सारा सिलसिला चल रहा था तो डिप्टी स्पीकर का एक बयान है कि मैं कुछ तकनीकी मामला देख रहा हूँ। तो उसी वक्त ये लगा था कि जो तकनीकी मामला हैं वो थोड़े से को ठीक नहीं है, वो कुछ चीज़ें गौर कर रहे हैं कि किसी तरह इस इलेक्शन को डिले किया जाए, किसी तरह इस इलेक्शन में आज पीटीआई को सुरखरू ना होने दिया जाए। वो सारे हरबे इस्तेमाल कर रहे हैं। इस वक्त आप जो अभी तक की जो इतलात हैं वो ये हैं कि 186 मेंबर जो हैं पीटीआई और उनके इत्तेहादियों के इस वक्त ऐवान में मौजूद हैं रिमशा, और जो नून लीग के अरकान है वो भी हमजा शहबाज की क़यादत में मौजूद हैं। तो इस वक्त बहुत कम है और मैं समझता हूँ कि दाव पेच खेले जा रहे हैं जो किसी तरह भी अच्छे और किसी तरह भी मुनासिब नहीं है। मीडिया कवर कर रहा है और पूरी कौम भी देख रही है। अगले चंद घंटे बड़े अहम हैं, हम किस तरफ जा रहे हैं ये कुछ देर बाद पता चलेगा। बिल्कुल ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका। जाहिद गोगी साहब, मैं आपकी तरफ बढ़ना चाहूँगी, आप क्या कहेंगे, क्या हमजा शहबाज शरीफ अपनी कुर्सी बचा सकेंगे? सबसे पहली बात तो ये है रिमशा के क्या आज ऐवान की कार्रवाई आगे चलेगी, उसके बाद फैसला करेंगे कि कुर्सी बचती है या नहीं। लेकिन अभी तक तो ये वही डिले टैक्टिक्स इस्तेमाल किए जा रहे हैं। ये वही डिले टैक्टिक्स हैं जो पिछले इंतखाबात जो पंजाब असम्बली के हैं, जैसा कि आपको फयाज वलाइद साहब ने बताया कि नेशनल असम्बली में ऐसा हुआ था, तो पंजाब असम्बली में भी ऐसा हुआ था। उस वक्त ये हुआ था कि हम उस वक्त भी कहते थे कि तहरीक इंसाफ को चाहिए कि जिनके पास अक्सरियत है उसकी बात मान लेनी चाहिए ताकि अमूर सल्तनत चलें, आगे काम चले। लेकिन बदकिस्मती से ऐसा ना हो सका। जो गलती उस वक्त तहरीक इंसाफ ने दोहराई थी, आज बिल्कुल वही गलती और बिल्कुल उसी तरह आज फिर दोस्त मोहम्मद मुजारी साहब कर रहे हैं और वो नून लीग वो करवा रही है। पिछली दफ़ा तो ये हुआ था कि वो सारे कोर्ट में चले गए थे, कोर्ट ने फिर तौहीन अदालत का भी कर दिया, सारे मामला आर्टिकल 6 की तरफ भी जारी थी बात। तो आज अगर ये सूरत हाल है तो क्या नून लीग को ये सोचना चाहिए कि आज तौहीन अदालत नहीं होगी? क्या ये फिर हम आर्टिकल 6 की तरफ ये सूरत हाल नहीं जा रही? क्या अमर माने है अगर आपके पास पूरी जिसके पास गिनती ज्यादा उसको दे दिया जाए हुकूमत, इसमें क्या चीज़ है? और आपने आखिर करना क्या है कि ये कुर्सी आप क्यों बैठना चाहते हैं? अगर आपके पास नहीं है भाई, जमहूरियत तो यही है ना, जो जिसके पास शख्सियत वो ले जाए। लेकिन अफसोस से कहना पड़ता है, बहुत अफसोस से ये बात कहनी पड़ती है कि ये सारे जो बंदे बैठे हैं वहाँ पे 186 ये कह रहे हैं, वो कह रहे हैं हमारे 180 185 हैं। बात ये है ये सारे जमहूरियत के चैंपियन बैठे हैं। तो ये जो जमहूरियत के चैंपियन, ये जो जमहूरियत के अलमबरदार बैठे हैं, अब मुझे बताइए ना, अब ये क्या कर रहे हैं? क्या ये गैर जमहूरी इक़दाम नहीं है? क्या जो डिप्टी स्पीकर हैं दोस्त मोहम्मद मुजारी साहब, वो उस वक्त तो बड़ा कहते थे कि मैं बिल्कुल वो काम करूंगा जो आइन मुझे कहता है।
تو آج آئین آپ کو نہیں کہتا؟ کیا آج آپ کو آئین یاد نہیں ہے؟ اگر آپ کو آئین یاد نہیں ہے تو خدارا آپ وہ جو آپ نے پچھلی دفعہ یہ الیکشن حمزہ شہباز صاحب کی دفعہ جو الیکشن ہوا تھا اس میں جو آپ نے رولنگ دی تھی اللہ کا واسطہ ہے وہی پڑھ لیں اور اس پہ عمل کریں. یہ کیا بات ہم کر رہے ہیں؟ ایک نیا ہنگامہ لگایا ہوا پوری دنیا میں ہماری ہنسی اڑائی جا رہی ہے کہ یار یہ کیا جمہوریت جمہوریت جمہوریت، ایسے جمہوریت چلتی ہے؟ میرا خیال ہے یہ اس طرح کے ہتھ کنڈوں سے نا یہ حکومت تو چلو لے لیں گے لیکن ملک کو جو نقصان ہو رہا ہے اس کی تلافی نہیں ہو سکتی، یاد رکھیے گا. میں فیاض احمد ولائق صاحب کی طرف بڑھنا چاہوں گی. سر ابھی تک اجلاس شروع نہیں ہوا، 4 بجے کا ٹائم تھا، یہ ٹائم آ پہنچا ہے اور اجلاس سے پہلے تصادم بھی شروع ہو گئے ہیں، کیا دیکھتے ہیں آپ؟ رمشا بات یہ ہے کہ مسلم لیگ نون کا ایک بیانیہ تھا اور ان کے اتحادیوں کا ایک خاص بیانیہ تھا جب قومی اسمبلی میں الیکشن ہوئے، وہ یہ تھا کہ آئین کی خلاف ورزی کیا. اس وقت اسپیکر نے خلاف ورزی کی، پرائم منسٹر نے خلاف ورزی کی، ڈپٹی اسپیکر نے، تو وہ سارے الزامات لگا رہے تھے اور اسی بیانیے کو لے کر ساتھ چل رہے تھے. تو آج میں سمجھتا ہوں کہ جو انہوں نے حرکت کیا یا وہ حرکت کر رہے ہیں وہ تو بالکل اسی راستے پر چل رہے ہیں. تو ایک ہی جو ان کا بیانیہ تھا ان کے پاس کہ جی غیر آنے کا اقدام کیا ہے پی ٹی آئی کی حکومت میں، آج اس نے وہ بھی کر دیا اور یہ جو ایک ان کا بیانیہ تھا یہ بھی خان صاحب کے پاس چلا گیا. تو میں سمجھتا ہوں کہ جو آئندہ الیکشن ہے اس میں ان کے پاس یہ چیز بھی نہیں رہے گی اور خان صاحب کو اس کا بھی بینیفٹ ہوگا. مجموعی طور پر دیکھیں تو انشاء اس طرح کے کسی بھی جیسے گوگی صاحب نے کہا یہ ڈیلے تو ہو سکتا ہے، ڈیلے ٹیکٹکس تو ہو سکتے ہیں، لیکن اس طرح نتیجہ کچھ نہیں نکلے گا. بہت دیر سمپل سی بات ہے کہ جو اکثریت ہے اس کو ماننا پڑے گا. جیسے قومی اسمبلی میں ہر حربہ استعمال کیا گیا لیکن اکثریت کو وہ لوگ نہیں توڑ سکے. یہاں بھی اگر پی ٹی آئی کو اکثریت نہیں تو اس اکثریت کو چھیننا بہت مشکل ہو جائے گا. صرف یہ ہے وہ کولوں کی دلالی میں منہ کالا کرنے والی بات ہے جو ابھی تک یہ صورتحال نظر آ رہی ہے. اور جس طرح آپ دیکھ رہی ہیں کہ کبھی چودھری شجاعت صاحب کا کوئی بیان آ رہا ہے، کبھی ان کا کوئی لیٹر آ رہا ہے کچھ، اور میڈیا بھی بہت ساری خبریں، ظاہر ہے میڈیا بھی تو سب کچھ بیچ رہا ہے اور میڈیا جس طرح کی خبریں عوام چاہ رہے ہیں اپنے آپ کو جانتے ہیں کہ میڈیا بھی آج کل بڑا گوگی صاحب بہتر تقسیم کریں گے. یہ فیاض صاحب کی یہ بات بالکل ٹھیک ہے، میں معذرت چاہوں گا آپ کی بات کاٹی ہے. یہ فیاض صاحب کی بات بالکل ٹھیک ہے، میڈیا تو مزے لے رہا ہے، میڈیا نے تو یہ دکھانا ہے. اب مجھے بتائیے ابھی تھوڑی دیر پہلے تک تو واضح تھی جی کہ شجاعت صاحب نے خط لکھ دیا ہے، وہ انہوں نے کہا ہے کہ میرے بندے نیوٹرل رہیں، حالانکہ ایسی بات نہیں تھی. مون سلائی صاحب ان کا وہ لے کے ویڈیو جو بیان ہے وہ لے کے پہنچ گئے ہیں. اب صورتحال اس طرف جا رہی ہے کہ سمجھ نہیں آ رہی خود ان کو، جو ہمارے میں اپنے صحافی بھائیوں سے بھی بات یہ میں مخاطب ہوں کہ سمجھ نہیں آ رہی کہ وہ انہوں نے بولنا کیا، لہٰذا جس کے منہ میں جو بات آ رہی وہ کہہ چلے جا رہا ہے. یہ کیا سرائیاں ہیں، یہ کیا سرائیاں تھوڑی دیر تک دم توڑ جائیں گی جب صورتحال واضح ہو جائے گی. لیکن سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ابھی تک اسمبلی کا اجلاس کیوں نہیں شروع ہو چکا، کیوں نہیں ہو سکا. اور آپ کو یہ میں بتاؤں جو مسلم لیگ نون کے جو ارکان ہیں وہ ابھی تک پورے اجلاس میں نہیں پہنچے، ایوان میں نہیں ہیں، وہ باہر بیٹھے ہیں، وہ پی ٹی آئی ان کے اتحادی اندر ہیں. یہ کیا ہو رہا ہے؟ خیر سے کیوں کیا گیا؟ کیا یہ پلاننگ تھی؟ میں یہ آپ کو تھوڑی سی بات بڑھا بھی دوں کہ آصف زرداری صاحب نے، آپ کو پتا کہ پچھلے کتنے دنوں سے کافی دنوں سے یہاں ڈیرے ڈالے ہوئے ہیں. اب وہ پنجاب کی سیاست کو وہ دیکھ رہے ہیں جن کی پنجاب میں اپنی ووٹنگ نہیں ہے، ان کے اپنے ووٹ نہیں ہے پنجاب میں، وہ پنجاب کی سیاست وہ چلائیں گے. یہ تو نون لیگ کو چاہیے کہ کیوں اپنے ہاتھ کاٹ کے دے رہی ہے بھائی پیپلز پارٹی کو. انہوں نے تو اپنے ہاتھ کاٹ کے دے دی کہ جو فیصلہ کریں گے زرداری صاحب ہمیں منظور ہوگا. تو اس کا مطلب ہے کہ اب زرداری صاحب پھر وہ فیصلے کریں گے جو زرداری صاحب اور پیپلز پارٹی کے حق میں جائیں گے. اور جب وہ پیپلز پارٹی کے اور زرداری صاحب کے حق میں جائیں گے تو وہ مسلم لیگ نون کے خلاف ہوں گے. یہ بات انہیں ذہن نشین رکھنی چاہیے. ظاہر گوگی صاحب آپ نے کہا کہ وہ مسلم لیگ نون کے خلاف ہوں گے، لیکن آصف زرداری صاحب نے تو کہا ہے کہ حمزہ شہباز جو ہیں جیسے وہ شہباز صاحب کے بیٹے ویسے ہی میرے بیٹے، اور میں نون لیگ کا ساتھ کبھی نہیں چھوڑوں گا. جی وہ نون لیگ کا ساتھ دے کے تو انہوں نے نون لیگ کو یہاں تک پہنچا دیا ہے. یہ مجھے بتائیے جو ہم تو پہلے دن سے ہی بات کر رہے ہیں اپنے پروگرام میں، یہ کہتے رہے ہیں کہ جو چیزیں جس کو یہ مشکل فیصلے کہتے ہیں، پیٹرول مہنگا ہوا، بجلی مہنگی ہوئی، گیس مہنگی ہوئی، گالی کس کو پڑی؟ برا کون بنا؟ نون لیگ. حکومت تو اتحادیوں کی ہے، پی ڈی ایم کی حکومت ہے. کسی نے آج تک پیپلز پارٹی کو اس بات پہ گالی دی ہے؟ بالکل نہیں دی. انہوں نے نون لیگ کو گالی دی. یہی تو ایجنڈا تھا آصف زرداری صاحب کا کہ ان کو گندا بھی کروا دو، اوپر سے کہتے رہو میں آپ کا ساتھ دے رہا ہوں. دیکھیے پی ٹی آئی کے پاس اتنی طاقت، یہ پیپلز پارٹی کے پاس اتنی طاقت نہیں ہے، اتنی ان کے پاس اسٹرینتھ نہیں ہے کہ ان کا کوئی امیدوار بنا دیجیے. یہ مجھے بتائیے نا، ان کے پاس حمزہ کے علاوہ اور ہے کیا؟ کبھی تو وہ کہتے ہیں حمزہ صاحب آپ بن جائیں، کبھی پھر بھاگ کے چودھری شجاعت صاحب کے پاس چلے جاتے ہیں جی کہ ہم آپ کو پرویز لائی، ہم سپورٹ کر دیتے ہیں. یہ کیا چیز ہے؟ اس سے واضح نہیں ہوتی یہ بات کہ پیپلز پارٹی کے پاس اپنی سیٹیں نہیں ہیں. وہ دونوں طرف کھیل رہے ہیں کہ چلو جو بھی ہوگا نقصان نون لیگ کا ہی ہوگا، ان کو فائدہ ہی ہوگا. اور میں یہاں پہ گوگی صاحب کی اگر بات کو آگے بڑھاؤں تو یہ جو آج سارے معاملات جا رہے ہیں الٹیمیٹلی یہ سارے معاملات
दोबारा सुप्रीम कोर्ट में जाएंगे। और आप जानती हैं कि ये सारा इंतखाब जो हो रहा है ये भी सुप्रीम कोर्ट के लिए है। तो मैं ये समझता हूँ कि ये सियासतदानों को आज फिर फेलियर है कि अगर उन्हें हर मामला जो है सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट से जाकर लेना है तो फिर ये जो डेमोक्रेसी है मेरे ख्याल में इस पर बहुत सारे सवालात उठेंगे। और ये चीज़ों को जानते और समझते सब कुछ करते हुए सिर्फ अना की खातर, ज़ाती मफाद की खातर, और जो मुल्क की इस वक्त मुआशी हालत है, जिस मुश्किल तरीन दौर से मुल्क गुजर रहा है, जिस तरह आवाम महंगाई का शिकार है, मैं समझता हूँ कि ये बिल्कुल एक तमाशा लगा। और ये सारा जो खेल है ये लोगों को डेमोक्रेसी से मुतनफ़र करने के लिए किया जा रहा है। लोगों को सोचना चाहिए, जब ये जो कुछ कर रहे हैं ना, ये ऐवान के अंदर बैठ कर इंशा ये नुमाइंदे कर रहे हैं, जब ये नुकसान होगा तो फिर इनको पता चलेगा कि किसका नुकसान हुआ और किसको फ़ायदा है, और फिर इनको समझ आएगी तो वक्त इनके हाथ से निकल चुका होगा। फयाज अहमद वराइद साहब, नून लीग के भी कई अरकान तो असेंबली में पहुंचे ही नहीं है, और कुछ देर पहले साद रफीक साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने कहा, बड़े धड़ल्ले से कहा कि हम सियासी मैदान में इमरान खान का मुकाबला करेंगे, और उन्होंने ये भी वाजे किया कि इमरान खान जो है वो पाकिस्तान को श्रीलंका बनाना चाह रहे हैं। असल में जो कुछ भी हो रहा है ना, जैसे पंजाब असेंबली में, ये किसी भी रूल्स एंड रेगुलेशन के तहत नहीं हो रहा, और ना ही किसी रूल्स एंड रेगुलेशन या किसी आइनी और कानूनी चीज़ को फॉलो किया जा रहा है। ये तो बिल्कुल एक दूसरे को ईगो का खेल है और एक दूसरे को नीचा दिखाने की कोशिश है। कोई कानूनी कोई ज़ाब्ता नहीं। मैं हमेशा गोगी साहब से कहता होता हूँ कि मोहब्बत और जंग के भी कुछ रूल्स एंड रेगुलेशन होते हैं, लेकिन हमारी सियासत के अंदाज ऐसे हैं कि ना तो मोहब्बत का कोई असूल है, ना कोई जंग का असूल है, कि कोई कुछ भी इनके पास नहीं है। और ये जो इस वक्त हो रहा है ये बिल्कुल ये हो रहा है कि हमने दूसरे को नीचा क्या दिखाना है, दूसरे को किस तरह लताड़ना, और इसका जो नतीजा है वो मैंने आपको बता दिया है कि ये अभी जो चीज़ें चल रही हैं और जो असेंबली में हो रहा है, खुदा न खास्ता यहाँ पे लड़ाई होगी, जिस तरह एक दूसरे के खिलाफ अभी पता चला कि नारेबाजी हो गया है। और ज़ाहिर है कि जो दोनों पार्टियाँ हैं और ख़ास तौर पर वो पार्टी जो हार रही है वो तो कोशिश करेगी कि अब जहाँ तक सूरत 2 घंटे 3 घंटे का डिले होगा, उसके बाद नारेबाजी की जाए, कोई थोड़ा सा गुत्थम गुत्था हो, कोई लड़ाई हो, और उसके बाद इजलास कैंसिल हो जाए और लोगों को मौका मिले, फ़ायदा मिले और फिर कोर्ट में जाएँ। टाइम गेन करने की कोशिश है, मिलेगा कुछ नहीं, लेकिन जो मैं समझता हूँ कि डेमोक्रेसी के लिए और डेमोक्रेटिक इदारों के लिए एक बहुत ही नुकसानदेह बात है। ठीक नाज़रीन, अब तक की सूरत हाल से हमने आपको आगाह किया, और ये टैलेंट न्यूज़ की जो खुसूसी ट्रांसमिशन है जारी रहेगी, और जैसे ही खबरें आती रहेंगी लम्हा ब लम्हा हम आपको आगाह करते रहेंगे। फिर वक्त हमें इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।